वामिनन नासी, और लोगों में से। अब देखिए यहाँ पे दो ग्रोह के जिक्र हो रहा है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहे हैं कि इस दुनिया में दो तरह के लोग हैं और उन दो ग्रोहों को हम कैसे पहचानेंगे। और वो ये है कि वामिनन नासी, और लोगों में से मन युजिबु का, कि जो भली लगे तुझको कौलहू, उसकी बात, फिल हयाती दुनिया, दुनिया की जिंदगी में, व युशहिदु, और वो गवाह बनाता है अल्लाह को, अला मा फी कल्बिही, जो उसके दिल में है। इसका मतलब ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहे हैं कि इस दुनिया में बहुत से लोग ऐसे हैं कि जब वो बात करते हैं तो तुम्हें उनकी बात बड़ी अच्छी लगती है, और उसके बाद वो उस पर अल्लाह को गवाह बनाते हैं कि हम जो बात कह रहे हैं वो सच्ची बात कह रहे हैं। वह हुआ, और वो अल्लद्दू, बहुत सख्त, अलखसाम, और झगड़ालू है। अब यहाँ पे ये देखिए कि या अगर आप थोड़ा सा गौर करें कि जब लोग इलेक्शन में खड़े होते हैं तो क्या होता है कि वो बड़ी बड़ी बातें करते हैं। हमें बड़ा अच्छा लगता है कि ओके, जब वो इलेक्शन में जीतेंगे तो फिर वो सड़कें बनाएंगे, वो फिर लोगों के लिए भलाई के लिए काम करेंगे, जिनके पास खाना नहीं है उनको खाना देंगे। तो ऐसी बातें सारी करके वो अल्लाह को उसके पे गवाह भी बनाते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं असल में वो बहुत झगड़ालू हैं। और वो किस सेंस में झगड़ालू कह रहे हैं? वाइज़ा तवल्ला, वाइज़ा, और जब तवल्ला, वो लौटता है। अच्छा, तवल्ला जो है एक लौटने के लिए भी लफ्ज़ आता है और एक वली के लिए भी आता है। जैसे अगर आप समझे कि जब वो जीत जाता है, जब वो हुक्मरान बन जाता है, वली बन जाता है, सा कोशिश करता है फिल अर्दी, ज़मीन में, लियुफ़सिदा, ताकि वो फसाद करे, फ़ीहा, इसमें, व युखलिका, और वो हलाक करता है, अलहसा, खेतियों को, व नस्ला, और नस्लों को, वल्लाहु, अल्लाह, ला युहिब्बु, नहीं पसंद करता, अल-फसाद, फसाद करने वाला। देखिए ये इतनी क्लियर अल्लाह सुब्हानहू व तआला आयात में बताते हैं कि वो लोग जो अल्लाह की झूठी कस्में खाते हैं, तुम्हें उनकी बातें बड़ी अच्छी लगती है कि वो इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, लेकिन वो क्या करते हैं जब वो उनको वो ओहदा मिल जाता है जिसका वो तुमसे वादा करते हैं कि जब मैं जीतेंगे हम लोग तो हम ये करेंगे, और जब उनको वो ओहदा मिलता है तो वो क्या करते हैं? वो नस्लों को तबाह कर देते हैं। देखिए वो ऐसी पॉलिसीज इख्तियार करते हैं। और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला फसाद का यहाँ पे लफ्ज़ ला रहे हैं ना। आपको याद है जब हमने शुरू में सूरत बकरा पढ़ा था तो उसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो डिफरेंट कैटेगरी बताई थी कि मुनाफिक कौन होंगे, मोमिन कौन होंगे, काफिर कौन होंगे, और फासिक का हमने पढ़ा था कि जिसकी एग्जाम्पल अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मच्छर की एग्जाम्पल दी थी कि वो सोसाइटी का खून चूसने वाले लोग। यहाँ पे भी वही बता रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला कि ऐसे लोग सोसाइटी का खून चूसने वाले होते हैं। और अब दूसरे ग्रोह की बात बता रहे हैं कि कुछ लोग ऐसे होंगे वाइज़ा, और सॉरी वो उसी ग्रोह के बताते हैं कि वाइज़ा की ला, और जब कहा जाए लहू, उससे, इत्तक़िल्लाह, कि अल्लाह से डरो। उनसे कहा जाता है कि तुम क्या कर रहे हो, ये कितनी गलत बात है, तुम्हें अल्लाह का क्या खौफ नहीं है कि तुम इतनी गलत पॉलिसीज लेके आ रहे हो या तुम इस तरह गलत चीज़ें कर रहे हो। तो आगे से जवाब क्या देते हैं कि आख़ज़तहुमुल इज़्ज़त, कि उनको पकड़ लेता है उनका गुरूर। उनका गुरूर पकड़ता है कैसे? बिल इसमें, गुनाह पर, कि आप मुझे कह रहे हो, मुझे बता रहे हो कि क्या करना है, मुझे नहीं पता कि क्या चीज़ ठीक है कि क्या चीज़ ठीक नहीं है। आपको ये करैक्टर बड़े आम नजर आएंगे। फ़हस्बुहु, तो बस काफ़ी है, जहन्नमा, जहन्नम, वलबिसल मियाद, और वो बड़ा ही बुरा ठिकाना है। अब इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला दूसरे लोगों की बात कर रहे हैं कि कुछ लोग ऐसे हैं, वमिनन नासी, और लोगों में से, मैं यशरी, जो बेच डालते हैं, नफ्सहु, अपने नफ्स को, इब्तिगा, चाहते हुए, मर्दातिल्लाह, अल्लाह की रज़ा चाहते हुए। अब ये लोग वो हैं जो वल्लाहु रऊफ़ुन बिल इबाद, के अल्लाह अपने बंदों से बहुत मेहरबान है, बहुत मोहब्बत करने वाला है। अब देखिए ये कौन से लोग हैं? एक तो वो ग्रोह की बात बता रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला। अब ये दूसरा जो वो ग्रोह है जो अपना, आपको मैंने मेरा ख्याल है लास्ट प्रोग्राम में भी बताया था कि कुरान में ही अल्लाह ताला बता रहे होते हैं कि इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अम्वालहुम बिअन्ना लहुमुल, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मोमिनों की जानें और माल खरीद लिए हैं, बिअन्ना लहुमुल जन्नह, जन्नत के उस खरीद। ऐसे लोग हैं जो बिके हुए हैं। आगे देखिएगा अल्लाह सुब्हानहू व तआला बताएंगे हमें कि मोमिनो, सिबगतल्लाह, अल्लाह का रंग इख्तियार कर लो। देखिए ये अल्लाह, हमारी कीमत देखें कौन लगा रहा है। हम कोई छोटी चीज तो नहीं है ना, कीमत भी तो जन्नत की है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे बंदों की बड़ी कदरदानी करते हैं। आगे या अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहे हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, लिखिए आप अपना नाम,
आप सोचिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं आयशा, ए फातिमा, अस्मा, जो आपके नाम है आप यहाँ नीचे लिखिए कि ये अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें डायरेक्ट पुकार रहे हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो तुम सब ईमान लाए हो, उदखुलू दाखिल हो जाओ, फिस्सिल्म इस्लाम में काफ़तन पूरे के। अब देखिए कि पूरे के पूरे क्यों अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे पुकार के कह रहे हैं, क्योंकि अगर इस्लाम में बाज़ लोग होते हैं ना, जैसे कश्ती पे आप बैठे हुए किनारे पे बैठे हैं, अगर थोड़ी सी भी कश्ती हिलेगी तो या तो इधर गिर जाएंगे या उधर गिर जाएंगे। जब आप पूरे के पूरे आप दरमियान में कश्ती पे आप बैठे होते हैं तो आपको अगर कोले भी लगते हैं तो आपको कम से कम डर नहीं होता गिरने। अब वो लोग जो इस्लाम वो चाहते हैं, देखिए हम में से सभी लोग ये चाहते हैं कि हम ऐसे काम करें कि हम अच्छे मुसलमान वाले काम करें, लेकिन हम दुनिया की वो चीज़ों को भी छोड़ना नहीं चाहते जहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला की नाराज़गी, जो शैतान के काम है, जिसको अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वला तत्तबिउ, और तुम मत पैरवी करो खुतवत शैतान के कदमों की पैरवी मत करो। जब हम दोनों रास्तों को चूज करते हैं ना, कभी हम उधर जा रहे होते हैं, कभी वहां से भागते हैं वापस, फिर हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला को भी मनाना है, तो बनेगा कुछ नहीं। अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं सबसे पहली बात है कि हमें अपने शैतानों को पहचानना है। देखिए शैतान को सींग लगा के तो आएंगे नहीं कि ये शैतान है और ये नहीं। हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला जो बता रहे हैं ना इसमें, कि देखिए उस पर गौर करें कि आप शैतान के कदमों की पैरवी मत करें। आप अपने अराउंड देखें कि कौन लोग हैं जो आपको उस रास्ते पे चलने की दावत देते हैं, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला को नाराज करने वाले रास्ते, या आपको उन रास्तों पे चलने से मना कर देते हैं। मना कैसे करेंगे? देखो ना, अब तो तुम्हारी तो जिंदगी बदल गई, अब तो तुम सारा दिन यही करती रहती हो। अब क्या मतलब है, तुम अब क्या पार्टीज में नहीं ऐसे आओगी? क्या तुम मेहंदी अगर हो रही है और अगर लड़के लड़कियां इकट्ठे डांस करें तुम ऐसी जगहों पे नहीं आओगी? कौन हमें ऐसी बातों से रोके? हमें ये देखना होगा कि हमें कौन सी ऐसी चीजें हैं जहाँ पे जाने से अल्लाह सुब्हानहू तआला की रजा है लेकिन हमारे दोस्त नाराज हैं, तो हमें वहाँ पे पहचानना होगा कि वला तत्तबिउ खुतवत शैतानों के कदमों की पैरवी मत करो। ये आम जिंदगी से लेके हमारी पूरी जिंदगी तक, हमारे कारोबार से लेके हमारी जॉब से लेके हमारे रस्म रिवाज से लेके खुशियां गमियां, हर चीज में आपको ढूंढना होगा कि ये अल्लाह सुब्हानहू तआला जो हमें इतनी खुले आम हमें बता रहे हैं, इतनी वाज़ेह बातें हमें बता रहे हैं, हमें आखिर क्यों समझ नहीं आती। और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे इन्नहु, बेशक वो, लकुम, तुम्हारे लिए, अदुव्वुन, दुश्मन है, मुबीन, खुला दुश्मन। जैसे हम कहते हैं ना कि कुरान में अल्लाह सुब्हानहू की आयात खुली हैं, बिल्कुल बैयन आयात है, इसी तरह से शैतान भी बैयन है, हमसे छुपा हुआ नहीं है, लेकिन हमें हम चाहेंगे पहचानना तो उसको पहचानेंगे ना। बस आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि फाइन जलल तुम, अब ये जवाब दिया जा रहा है, फाइन जलल तुम, बस अगर तुम फिसल गए, मिम बादे, इसके बाद, मा जाअतकुमुल बय्यिनात, कि तुम्हारे पास आ गई बय्यिनात, वाज़ेह कुरान तुम्हारी जिंदगी में खुल गया, तुम्हें बय्यना आयात का पता चल गया। इसके बाद फ़अलमू, तो बस जान लो, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, अजीजुन हकीम, बड़ा जबरदस्त है और हिकमत वाला है। ये बड़ी अल्लाह सुब्हानहू तआला की डांट है इसमें कि वो लोग जो इसके बावजूद भी कि उनको ये समझ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनके लिए क्या कहा है। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्यों मना करते हैं, क्या आखिर क्या रीजन है? हमें कई दफा ये एहसास होता है ना, देखिए कि जिसने ये इंसान को क्रिएट किया ना, उसको पता है कि ये चीज हमारे लिए नुकसानदेह। हम सिर्फ यहाँ तक देख सकते हैं ना जहाँ तक हमारी नजर जाती है, हमारी सोच भी लिमिटेड है, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला तो सब जानते हैं कि कौन क्या करेगा और उसका रिजल्ट क्या निकलेगा। इसीलिए वो हमें पहले से वार्न कर रहे हैं कि मत ऐसे काम करो। और आयत नंबर 210 में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, हल यंजुर, क्या तुम सब इंतजार कर रहे हो, इल्ला, मगर, अन के यअतियहुमुल्लाह, के अल्लाह आ जाए, फी जुलुलिन, साओ में, मिनल गमामी, बादलों के, वल मलाइकातु, और फरिश्ते, वक़ुदियल अम्रु, और फैसला हो जाए उन तमाम कामों का, व इलल्लाही, और अल्लाह की तरफ ही तुरजउल अमूर, तमाम काम अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ मुड़ के। अब देखिए कि कितनी दफा हमने जब सूरत बकरा पढ़े, अल्लाह सुब्हानहू तआला बार बार हमें एक ही चीज बताते हैं कि बाज आ जाओ, तुम किस दिन का इंतजार कर, उस दिन का इंतजार कर रहे हो जिस दिन आसमानों के दरवाजे खुल जाएंगे। जब वो कहते हैं ना कि
30 पारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला सूरत नबा में कहते हैं वफुतिहतिस समाउ फकानत अबवाबा वसुय्यरतिल जिबालु फकानत सराबा इन्ना जहन्नम कानत मिर्सादा लित्तागीना माबा लाबिसीना फीहा अहकाबा। इतनी खूबसूरत सूरत है, आप पढ़ के देखिए कि ला यज़ूकूना फीहा बरदम वला शराबा इल्ला हमीमम व गस्साका। ला यज़ूकूना, नहीं चखेंगे कोई ठंड की, क्योंकि दोज़ख में देखे गर्मी का क्या हाल हो। वहां पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि उनको दिया क्या जाएगा, खौलता हुआ पानी और पीप पिलाई जाएगी। और फिर आखिर में कहते हैं कि जज़ाम विफाका, कि पूरे का पूरा यही बदला है, उनको पूरे का पूरा बदला दिया जाएगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं ना कि क़यामत के दिन किसी के साथ नाइंसाफी नहीं, इंसान जो अमल इस दुनिया में करके जाएगा उसको पूरे का पूरा बदला दिया जाए। ये बिल्कुल वही आयत है कि वो कहते हैं कि दोज़ख जो है वो इंतजार कर रही होगी इंसानों का। और वो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि दोज़ख इतनी जोर से चंगाड़ी होगी, अगर उसको फरिश्तों ने थामा नहीं होगा तो वो इस तरह की उसकी हालत होगी कि वो मोमिन को भी खा जाए। लेकिन उसको इतनी मजबूती से, इतने पावरफुल फरिश्तों ने उसको पकड़ा होगा उस दिन। अल्लाह अकबर। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या छुपा के रखा है इस बात। आप बार बार मैं आपको ये कहती हूँ ना कि जब इंशाल्लाह हम 30 पारे में आएंगे तो आपको पता चलेगा। इवन सूरत आप देखिए, सूरत काफ पढ़ के देखिए, उसका तर्जुमा पढ़ के देखिए, आप सूरत मुल्क पढ़ के देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उसमें क्या कहते हैं और लोग उसमें क्या आगे से जवाब देते कि काश हम जानते, काश हम जानते। आइए लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, फिर इंशाल्लाह देखते हैं कि आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या बताते हैं। आप देख रहे हैं कुरान मेरी जिंदगी, हम कर रहे हैं सूरत बकरा की आयत नंबर 211। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें बता रहे हैं कि सल बनी इसराइल, सल पूछिए बनी इसराइल से कम कितनी आतई ना हम, दी हमने उनको मिन आयातिन, आयात बय्यिनातिन, वाज़े, व मिन युबद्दिल, और जो कोई बदल दे नेमत अल्लाही, अल्लाह की नेमत को, मिन बादे, इसके बाद, मा जाअतहु, कि वो आ गई उसके पास, व इन्नल्लाह, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला शदीदुल इकाब, बड़े सख्त सजा देने वाले हैं। अब देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं कि पूछिए बनी इसराइल से कि कितनी वाज़े निशानियां हमने उनको दी और उसके बाद उन्होंने उसकी नेमत को बदल। आज आप मुसलमान हैं, आप अपने आप से देखिए कि हमारे पास क्या वाज़े निशानियां नहीं हैं। हमारे पास ये कुरान बय्यना आयात लेके नहीं आया, तो क्या हमारे ऊपर क्या था, हमारा क्या फर्ज था। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि वमन युबद्दिल नेमत अल्लाह, अल्लाह की कौन सी नेमत उन्होंने बदली। आपको पता है, इमामत की नेमत। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो उम्मत मुसलमान को अब जो इमामत का फ़र्ज दिया है, वही नेमत, अब हम में से कितने लोग हैं जो उस नेमत को पहचानते भी हैं कि ये हमारा फ़र्ज है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा है कि इस कुरान को, अल्लाह के पैगाम को हमने दूसरे लोगों तक पहुँचाना है। इंशाल्लाह हम सब की दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें ये करने की तौफीक अता करे। फ़इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, और जो अपना ये फ़र्ज पूरा नहीं करेगा ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की फिर पकड़ भी बहुत सख्त। ज़ुय्यना, सजा दी गई, लिल्लज़ीना, उन लोगों के लिए, कफ़रू, जिन्होंने कुफ़र किया, अल हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी। देखिए दुनिया की जिंदगी को सजाने की क्या बात अल्लाह सुब्हानहू तआला ये बयान कर रहे हैं। मैंने आपको पहले भी बताया था कि अल्लाह के नज़दीक दुनिया की ज़िंदगी की जो हकीकत है ना, वो एक मच्छर के पर के बराबर भी नहीं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि अगर मुझे ये डर ना हो कि मोमिन ये समझेंगे कि काफिर को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतना अता किया है, तो मैं उनके घरों की छतें सोने की बना दूं और उनकी सीढ़ियां चांदी की बना दूं और वो मसनदों पे तकिए लगा के बैठ, इतनी हकीर दुनिया। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे ये कह रहे हैं ना कि काफिरों के लिए अल्लाह ताला ने दुनिया को सजा दिया। व यसखुरूना, और वो सब मजाक करते हैं, मिनल्लज़ीना, उन लोगों से जो आमनू, ईमान लाए, वल्लज़ीना, और उन लोगों का इत्तकू, जिन्होंने तकवा इख्तियार किया। अब देखिए कि आप खुद देखिए कि कौन मजाक उड़ाता है। कभी दाढ़ी का मजाक उड़ाते हैं, कभी ऊंचे पांचे किए का मजाक उड़ाते हैं, किसी ने हिजाब ऐसे लिया होगा उसका मजाक उड़ाते हैं, किसी ने नकाब लिया हुआ मजाक उड़ाते हैं। जो अल्लाह के बंदे हैं, जो उनको देख के लगता है कि अल्लाह के बंदे हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे वो बयान कर रहे हैं
کہ ان کی سزا کیا ہوگی، فوقہم، وہ اوپر ہوں گے یوم القیامہ، قیامت کے دن، درجات میں، جنتوں میں ان سے اونچے ہوں گے۔ واللہ، اللہ یرزق، رزق دیتا ہے، من یشاء، جسے چاہتا ہے۔ دیکھیے اس آیت میں اللہ تعالیٰ یرزقو کا لفظ کیوں لے کے آئے ہیں؟ کیونکہ ہماری اس دنیا میں جو پوری دوڑ ہے نا، وہ رزق کے بارے میں ہے۔ جس کے پاس پیسہ زیادہ اس کی عزت زیادہ ہے، جس کے پاس مال زیادہ اس کو دیکھ کے سارے لوگ اس کو سلام کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کی تو دیکھیں، ان کے تو گھر دیکھیں، ان کی گاڑیاں دیکھیں، ان کے کاروبار دیکھیں، ہوتا ہے نا ایسے۔ تو اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ اللہ جس کو چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق دیتا ہے۔ یہ کرائیٹیریا نہیں ہے اس چیز کے۔ اور اس کے بعد آیت نمبر ہم کریں 213 انشاءاللہ۔ کانا تھے الناس، لوگ، امتن واحد، ایک ہی امت تھے، فبعث اللہ النبیین، تو پس بھیجا اللہ نے نبیوں کو، مبشرین، خوشخبری دینے کے لیے، ومنذرین، اور ڈرانے کے لیے۔ اب پھر میں وہی بات کروں گی کہ بہت دفعہ یہ بات ہوتی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ڈرانے والی باتیں نہیں کرو، ہمیں اسلام میں سارا وقت آپ لوگ ڈراتے رہتے ہو، تو اتق اللہ پھر کیا ہے؟ اللہ کا ڈر نہیں ہوگا نا، آخرت کے امتحان کا، دنیا کا امتحان اور آخرت کا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رزلٹ اناؤنس کرنا ہے، اس کا ڈر نہیں ہوگا تو دنیا میں عمل کرنا مشکل ہو۔ تو اللہ نے نبیوں کو بھی بھیجا تھا کہ وہ خوشخبری سنائے، پہلے خوشخبری ہے، پھر اس کے ساتھ منذرین ہے کہ ڈرانے والے بنا کر بھیجا تھا۔ وَأَنزَلَ، اور اتاری، مَعَهُمْ، ان کے ساتھ، الکتابہ، کتاب، بالحق، حق کے ساتھ، سچی کتابیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا کہ اتاری ان کے ساتھ۔ کیوں اتاری تھی کتابیں؟ لِيَحْكَمُوا، تاکہ لِيَحْكُمَا، تاکہ وہ فیصلہ کرے، بین الناس، لوگوں کے درمیان، فی مختلفو، جس میں وہ اختلاف کرتے تھے، فیہ۔ اب کتاب کی وجہ سے جو آپس میں بھی لوگوں کے جھگڑے تھے یا کوئی فیصلہ کر رہا تھا، دیکھیں کتاب جو ہے وہ صرف نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کے بارے میں تو نہیں ہے نا، اس میں تو وہ سارے احکامات ہیں۔ ابھی آپ دیکھیے گا آگے جو آیات آئیں گی کہ اس میں شادی کے احکام، طلاق کے احکام، اس کے بعد وراثت کے احکامات ہیں۔ اتنا خوبصورت، سورۃ بقرہ میں تو لگتا ہے کہ پورا دین اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سمجھ، اور اس لیے کتابیں اتاری تاکہ وہ فیصلہ کر سکے جس میں ان کا اختلاف تھا۔ وَمَا اخْتَلَفَ، نہیں اختلاف کیا، فِيهِ، اس میں، إِلَّا الَّذِينَ، مگر ان لوگوں نے، افسوس کی بات ہے نا کہ اختلاف اس میں ان لوگوں نے نہیں کیا، مگر صرف ان لوگوں نے، اوتوہ، وہ دیے گئے، من بعد، اس کے بعد، ما جاءتہم البینات، کہ ان کے پاس واضح نشانیاں آ چکی، کہ ان کے پاس واضح کتاب تھی، حق کتاب تھی، اس کے باوجود بھی انہوں نے اختلاف کیا۔ اور کیوں اختلاف کیا تھا؟ باغین بینہم، آپس میں ضد کی وجہ۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں فہد اللہ، تو ہدایت دی اللہ نے، الذین، ان لوگوں کو، آمنو، جو ایمان لائے۔ کیونکہ دیکھیں پہلے لوگ کیا تھے؟ یا تو کرسچن تھے، یا مشرکین مکہ تھے، یا پھر یہودی تھے۔ ان میں سے جو لوگ ایمان لائے، لما اختلف، اس کی جو ان سب نے اختلاف کیا، فی، اس میں، من الحق، کے حق میں، باذنہ ہی، اس کے حکم سے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں میں سے جو اختلاف کرتے تھے، ان لوگوں میں سے جو ایمان لے آئے، اور پھر ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ واللہ، اللہ، یہدی، ہدایت دیتا ہے، من یشاء، جس سے چاہتا ہے، الی صراط مستقیم، سیدھے راستے کی۔ دیکھیں جو اللہ کے راستے پہ چلتا ہے، جو پہلے کون تھے؟ پہلے ایمان لائے نا، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ ہدایت دیتا ہے ان کو جو سیدھے راستے پر ہوتے ہیں۔ اب یہ جو ایک آیت ہے یہ اتنی دل دہلا دینے والی ہے کہ ام حسبتم، کیا تم سب نے یہ سمجھ لیا ہے، ان تدخلوا الجنہ، کہ تم داخل ہو جاؤ گے جنت میں، ولما، اور جبکہ، حالانکہ نہیں، یاتیکم، آئی تمہارے پاس، مثل الذین، مانند ان لوگوں کے، خلاؤ، جو تم سے پہلے گزر چکے، من قبلکم، جو تم سے پہلے گزر چکے تھے۔ دیکھیں ہم لوگوں میں سے، دیکھیں کس کا دل نہیں چاہتا جنت میں جانے پہ؟ آپ کسی سے بھی پوچھیں گے وہ یہی کہے گا کہ اگر رزلٹ پوچھتے کہ اچھا آپ آخر میں انشاءاللہ ہم لوگ جنت میں چلے جائیں گے، انشاءاللہ ایسی کوئی بات نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اچھا گمان کرو، ہم لوگ سب جنت میں جائیں گے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کیا تم نے یوں ہی سوچ لیا ہے کہ تم جنت میں چلے جاؤ گے؟ حالانکہ تم پر نہیں گزرا، حالانکہ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ولما، اور حالانکہ، یأتیکم مثل الذین خلو من قبلکم، کہ نہیں آئی تم پر وہ چیزیں جو تم سے پہلے لوگوں پر آئی تھی، مستہم البأساء، کہ چھوئی تھی ان کو،
मस्सतहुमुल बअसाउ, तंग दस्ती, वद्दर्राउ और तकलीफें, वज़ुल्ज़िलू और वो हला मारे गए, हत्ता यहाँ तक कि यकूल रसूलु, यहाँ तक कि रसूल क्या उठे, वल्लज़ीना आमनू और वो लोग जो ईमान लाए थे, माहू उनके साथ, मता नसरुल्लाह, कि अल्लाह की मदद आखिर कब आएगी। देखिए कितनी के ये आयत पढ़ते हुए मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि अल्लाह अकबर, कि नबी तक ये कह उठे कि या अल्लाह आखिर तेरी मदद कब आएगी, कि इतनी मुश्किलें थी। आपको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना याद है ना, जब मैं सीरा की आपको बता रही थी। अब देखिए ताइफ का ज़माना देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उस ताइफ में गए थे, क्यों गए थे कि वहाँ पे अच्छे लोग थे। उन्होंने ये सोचा कि वहाँ पे थोड़े ऐसे लोग हैं जो सरदार हैं वहाँ के ज़्यादातर लोग, और इस तरह से अगर मैं वहाँ पे इस्लाम की दावत दूंगा, लोग इस्लाम कबूल करेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम को ज़्यादा तरक्की मिलेगी। जब वहाँ पे पैगाम देने के तो उन लोगों ने क्या किया था, दोनों साइडों पे उन्होंने बच्चों को खड़ा कर दिया था जो उन पे पत्थर बरसा रहे थे, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लहू लहान वहां से निकले थे। आपको वो मैंने सारा वाकया सुनाया हुआ है। फिर शैबे अबी तालिब का वाकया याद कर कि 3 साल तक, कोई एक दिन नहीं, 2 दिन नहीं, 3 दिन नहीं, 3 साल तक वहां पे उनको महसूर करके रख दिया हुआ था, और कितना जुल्म हुआ था उन लोगों के ऊपर। अल्हम्दुलिल्लाह जब वो पढ़ते हैं, सीरा पढ़ते हैं तो पता चलता। उसके बाद देखिए आप सहाबा इकराम को देख कि वो क्या था, कि वो किस चीज के लिए इतना जुल्म बर्दाश्त कर रहे थे। मक्का में रहते हुए 13 साल तक आप देखें अल्लाह सुब्हानहू तआला इतना जुल्म हो रहा है, और कह रहे थे कुफू आइदियहुम, अपने हाथों को बांधे रखो, कोई लड़ाई नहीं आगे से करनी। आपको मैंने बिलाल के बारे में बताया था, आपको बीबी सुमैया के बारे में बताया था कि अबू जहल की लौंडी थी और उन्होंने 2 ऊँट लिए थे, और एक ऊँट से एक पाँव बांध के, एक ऊँट से एक पाँव बांध दिया था, और दोनों के मुखालिफ सिमत में चला दिया। अल्लाह, ये वैसे घराने थे। और वो क्यों, जब भी जुल्म हो रहा था तो क्या करते थे, वो अल्लाह का नाम नहीं छोड़ते, वो तौहीद नहीं छोड़ते। आज हमें एक खबर मिलती है तो सबसे पहले हमारे दीन ही के ऊपर हमारी प्रॉब्लम आ जाती, हम सबसे पहले अपने आप की अपनी पहचान ही छुपाना शुरू। अब देखिए उसके बाद अगर बात का ज़माना देखिए तो इमाम मालिक को आप देखिए, इमाम मालिक को इतना मारा गया था, कहते कि उनके कंधे टूट गए थे, और हाथी को कहते अगर उतना मारा जाते ना तो वो भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। इमाम अबू हनीफा को देखिए, इमाम अबू हनीफा की वफात जेल में हुई थी, इमाम मालिक के कंधे खींच के निकाल दिए गए थे। अल्लाह अकबर। जब इनकी हिस्ट्री पढ़ते हैं तो पता चलता है कि इन लोगों ने किस तरह, आज हम क्योंकि बुक्स पढ़ते हैं ना उनकी, तो हमें पता है ओ अच्छा इनके बारे में ये, इमाम शाफी ने ये किया, हमने फिरके ही बना लिए उनके पीछे। उन लोगों ने देखें, हम सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जैसे हम लाहौर में रहते हैं, हम दाता गंज बख्श के नाम से अब सारे फैमिली, देखिए उन्होंने बादशाह अकबर के खिलाफ जब आके तौहीद को बुलंद किया था, उन्होंने कितना काम किया था कि अल्लाह की, उन्होंने शिर्क के खिलाफ सारी जंग लड़ी। आके जब लाहौर में आए थे तो उनका एक ही पैगाम था कि अल्लाह एक है, क्योंकि बादशाह अकबर ने जितनी खराबियां की थी इस्लाम में और जो पूरे मजहब को उसने बदल के रख दिया था, और इतना बड़ा जहाद किया था उन्होंने इस बात पे। आज उन्हीं की जगह पे जाके लोग किस किस किस्म का, मैं सबके बारे में नहीं कहती हूँ, लेकिन आप देखिए कि आम पब्लिक वहां पे कैसे शिरक कर, और उन्होंने वही जहाद था उनका कि उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए कि अल्लाह एक है, अल्लाह की जात एक है। तो हम किस जगह पे, हमें किस चीज की समझ नहीं फिर आती, हम इतने फिरकों में बढ़ जाते हैं। वही इमाम जिन्होंने अपनी जिंदगियां लगा दी, अपनी जिंदगियां इस चीज में लगा दी थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ शिरक नहीं करना, अल्लाह की वहदानियत की वो सारा वक्त तबलीग करते रहते। आज हम लोग किस बातों के पीछे लग गए, हम फिरका फिरका होके रह गए। अभी मैं किसी ने वीडियो मुझे शेयर किया था, वो मैं देख रही थी, उन्होंने कहा कि एक आदमी जैसे कन्वर्ट होना चाह रहा है, उसके दिल में पहले से इस्लाम की मोहब्बत है, और वो आके ये बात करता है कि मैंने सुना है कि आप लोगों के बड़े फिरके हैं, लेकिन आप मुझे कोई एक किताब ऐसी दीजिए कि जिसपे सारे फिरके बिलीव करते हैं, और मैं उस किताब को पढ़ के देखना चाहता हूँ कि मुसलमान क्या, उनका रिलीजन क्या है। तो कोई एक ऐसी किताब बताइए कि जिसपे आप सारे मुसलमान, सब फिरके जो है वो उसके बिलीव करते हैं। तो उन्होंने कौन सी किताब दी होगी आपको पता है जिसपे सारे फिरके बिलीव करते हैं? कुरान दिया था। जब उसने कुरान पकड़ा तो उन्होंने ये कहा कि अब मुझे एक सवाल ये है कि क्या आप लोगों ने भी इसी किताब से लेके इस्लाम को जाना है और आप इसी को लेके इस्लाम को प्रीच करते हैं? तो किसी के पास जवाब नहीं, क्योंकि यही कुरान क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला से शिकायत करेगा कि या रब्बुल आलमीन,
इस उम्मत ने मुझे छोड़ दिया था। जिस किताब को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारी जिंदगियों में खोलने के लिए रखा ना, हमने उनको मरने के बाद पढ़ने के लिए रख दी। जब किसी का कुल होता है तो हम खत्म कुरान कर लेते, जब बरसियां होती हैं हम कहते हैं चलो जी बरसी है खत्म कुरान कर, उसके बाद हम कुरानों पे कुरान पढ़ पढ़ के उसको बख्शते हैं जिसने जिंदगी पे अमल करना था इस किताब के ऊपर। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें असल जो बात है उसको समझने की तौफीक दे और हम पे वो जाहिर कर दे जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमसे चाहते हैं, ताकि क़यामत के दिन हम शर्मिंदा होने वालों में से। आमीन सुम्मा आमीन। आइए देखते हैं अगली अब अल्हम्दुलिल्लाह आयत नंबर 214 में हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें क्या बताते हैं। अल्लाहु अकबर। हम कर रहे थे कि वज़ुलज़िलू हत्ता यक़ूलु रसूलु वल्लज़ीना आमनू माहू मता नस्रुल्लाह, कि अल्लाह मदद कब आएगी। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला आगे जवाब क्या दे रहे हैं, अला खबरदार सुन लो, इन्ना बेशक नस्रुल्लाहि करीब, के अल्लाह की मदद करीब ही। अब इम्तिहान तो है ना, लेकिन दुनिया जो है ना वो जन्नत नहीं है। अगर हम ये सोचे कि हमारा घर भी ऐसा, कारोबार भी ऐसा, बच्चे भी ऐसे, ये अल्लाह का वादा नहीं है दुनिया का। दुनिया इम्तिहान की जगह है। अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें यहाँ पे नेमतें अता की हैं, उसके लिए हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र अदा करें। देखिए मोमिन तो कभी घाटे का सौदा नहीं करता ना, जब वो मुसीबत आती है उस पर सब्र करता है तो इतने अजर पा लेता है, जब उसके ऊपर अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी रहमतें करता है तो शुक्र करता है तो इतने अजर पा लेता है। और यही सबक है इस। अब इंशाल्लाह हम अगली आयत करते हैं, लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, फिर इंशाल्लाह देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अब हमें आगे क्या बता रहे हैं। आप देख रहे हैं कुरान मेरी जिंदगी, हम कर रहे हैं आयत नंबर 215 अल्हम्दुलिल्लाह। और बहुत जल्द हम सूरत बकरा भी खत्म कर लेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अब हमें क्या बता रहे हैं कि यसअलूनका, वो सवाल करते हैं आपसे, माज़ा युनफिकून, कि क्या खर्च करें। देखिए सहाबा सवाल भी कैसे करें, और हम पहले देखिए कितनी आयात आई हैं पहले कि कहाँ पे खर्च करना है, वालिदैन पे, रिश्तेदारों पे, यतीमों पे, मस्किनों पे, हर तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहे हैं। फिर ये आप पूछ रहे हैं कि कहाँ पे खर्च करें, कुल कह दीजिए मा अनफक्तुम, जो कुछ तुम खर्च करो, मिन खैरिन, माल में से। खैर यहाँ पे किसके लिए कहा गया, माल के लिए कहा गया है। फलिल वालिदैनी, तो वालिदैन के लिए, वल अकरबीना, और रिश्तेदारों के लिए, वल यतामा, और यतीमों के लिए, वल मसाकीना, और मस्कीनों के लिए, वब्न सबील, और मुसाफिरों के लिए। और ये सारे रिश्ते बताइए, ये पहले भी आ चुकी है जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया था इसमें, कि ये सब के लिए खर्च करने के बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि वमा तफलू, कि तुम जो कुछ भी करोगे, मिन खैरिन, नेकी में से, फ़इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, बिही, इसको अलीम, जानता। देखिए नेकी हम किसके लिए कर रहे हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए, है ना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी यहाँ पे सिफ्त भी वही लेके आए हैं कि अल्लाह सब कुछ जानता है, जो तुम्हारे दिल में है। तुम वालिदैन के साथ नेकी करते हो, रिश्तेदारों के साथ करते हो, देखो हर चीज के लिए। अगर हम मस्कीन है कोई, तो अगर हम कोई गरीब की मदद करें, मस्कीन की मदद करें, अगर वो रिश्तेदार है तो हमें डबल सवाब मिल जाए। और अगर वालिदैन की, देखिए कितनी बड़ी बात है, हमेशा आप देखिए सबसे पहले वालिदैन का जिक्र आता है कि आपने अगर खर्च करना है तो आप उनके ऊपर करें। अब उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला आगे इसकी और डिटेल भी आएगी इंशाअल्लाह, आप देखते रहिएगा। अब आगे आ रहा है किताल के बारे में कि कुतिबा, फर्ज किया गया, अलैकुम, तुम पर, अलकितालो, किताल क्या होता है, जंग करना, फहुवा, और बेशक वो। अच्छा अब किताल के बारे में देखिए, फर्ज किया गया। अब यहाँ पे फर्ज का लफ्ज़ किताल के लिए क्यों है, क्योंकि आपको मैंने पहले बताया था ना कि मक्का में 13 साल तक मुसलमानों पे इतना जुल्म हो रहा था, लेकिन उनको हुक्म नहीं था कि वो हाथ उठाएं, और उनको किसी जंग का हुक्म नहीं था। अब क्योंकि ये आयत जो है सूरह बकरा जो है ये मदीना में नाजिल हुई थी, और इसलिए अब क्योंकि जैसे मदीना में सहाबा आते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते हैं, तो अब दूसरी तरफ से जैसे मुशरिकीन मक्का है उनकी तरफ से खतरा है, दूसरे लोगों की तरफ से खतरा था, तो अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला इजाजत दे रहे हैं। अब देखिए कि किताल फर्ज है हर एक पर, तो हर एक तो जंग के लिए कैसे निकल सकता है। अब हम लोग सोच सकते हैं ना, आज तो देखिए कि आर्मी होती है कि अगर कोई ऐसा मामला है तो आर्मी जाएगी जंग करने के लिए। उस जमाने में क्या होता था कि हर बंदा, हर आदमी और हर बच्चा ही आर्मी होता था। और उसकी रीजन क्या थी, क्योंकि जंगें आमने सामने होती थी, और क्योंकि वहां पे ऐसा तो नहीं था कि अगर किसी ने गोश्त खाना है तो आप दुकान पे जाएंगे और गोश्त ले आएंगे और आप घर में आके पका लेंगे। हर एक को शिकार करना पड़ता था। जैसे बिल्कुल आप समझिए कि आजकल के बच्चे जैसे वीडियो गेम खेलते हैं, कोई बच्चे बहुत अच्छे होते हैं, कोई इतने अच्छे नहीं होते, लेकिन आता सबको खेलना है।
اور جتنا کوئی بڑا ہوتا ہے اگر وہ کھیل رہا ہوتا ہے تو وہ اور بھی زیادہ اچھا کھیلتا ہے اسی طرح سے. تو اس زمانے میں شکار کھیلنے کا ہر کوئی جاتا تھا اور وہ شکار کر کے لاتے تھے اور وہ کھاتے تھے. تو جس وقت آرمی جب اناؤنس ہوتا تھا جنگ پہ جانے کے لیے تو سارے نکل پڑتے تھے. اور کیونکہ اس لیے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں نا کہ کتب علیکم فرض کیا گیا تم پر قتال جنگ کرنا، وہوا اور بے شک وہ کرہن ناگوار ہے لکم تمہارے لیے، وعسا اور ممکن ہے ان کے تکرہو کہ تم ناپسند کرو شیئن کسی چیز کو، وہوا اور وہ خیرن بہتر ہو لکم تمہارے لیے. اور یہاں پہ دیکھیے پہلے تو قتال کے ذکر ہو گیا کہ ڈیفینیٹلی یہ تھا کہ ابھی تک تو مسلمانوں نے کبھی جنگ کی نہیں تھی، اب پہلی دفعہ جنگ کا آ گیا، حکم آ گیا کہ نکلو گھروں سے نکلو اگر جنگ کرنا پڑے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ تمہیں یہ اچھا نہ لگے، تمہیں آسان نہ لگے، کیونکہ ڈیفینیٹلی جب جنگ پہ جاتے ہیں تو وہاں پہ کوئی زندہ واپس بھی آتا ہے کہ نہیں، آپ کو تکلیف ہوتی ہے، آپ کو زخم لگتے ہیں، آپ کو درد ہوگی، آپ کو یہ سارا کچھ ہے. تو یہاں پہ لیکن ایک اتنی خوبصورت، اگر آپ اس آیت کو اتنی سی روشنی میں دیکھیں نا کہ وَهُوَ كُرْهٌ لَكُمْ، اور ہو سکتا ہے کہ وہ ناگوار ہو تم کو، پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وَأَسَا ممکن ہے أَن تَكْرَهُ شَيْئًا کہ کوئی چیز تمہیں پسند نہ ہو، وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ اور وہ تمہارے لیے بہتر ہو. یہ بالکل وہی معاملہ ہے کہ آپ تقدیر کے معاملے کو جیسے کہتے ہیں نا، ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ ہمارے لیے کیا چیز بہتر ہے کیا نہیں ہے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ تو جانتے ہیں نا سب کچھ. اگر ہم اس معاملے کو اللہ پہ چھوڑ دیں کہ ہمارے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے نا اس میں اللہ کی رضا ہے، تو آپ دیکھیے کہ انسان بہت چین میں آ جاتا ہے. اور آگے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَأَسَا اور ممکن ہے ان کے تحبو تم پسند کرو شیئن کسی چیز کو، وَهُوَ شَرٌ لَكُمْ اور وہ تمہارے لیے وہ پسند تمہارے لیے تمہیں نقصان دینے والی. شرون کس کو کہتے ہیں کہ وہ بری ہے تمہارے لیے. واللہ اللہ یعلم جانتا ہے، وانتم لا تعلمون لیکن تم نہیں جانتے. کتنی خوبصورت بات ہوتی ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بات ہی ختم کر دی کہ دیکھو اللہ سارا کچھ جانتا ہے، تم کچھ نہیں جانتے ہو. اگر کوئی ایسی چیز ہے جو اللہ کے راستے میں تمہیں کرنی پڑے، اب دیکھیے فار ایگزامپل اب دیکھیے نماز پڑھنا ہے، 5 وقت کی نماز پڑھنا ہے، ہر دفعہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کا دل چاہے کہ آپ بھاگ کے، ایمان کے لیول بھی ڈیفرنٹ ہوتے ہیں نا. کبھی تو بہت دل چاہتا ہے کہ آپ نمازیں بھی خشوع ہوتا ہے، آپ کا دل چاہتا ہے آپ بھاگ بھاگ کے وہ نیکی کے کام بھی کرتے ہیں. کبھی آپ کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تمہیں مشکل لگتا ہے لیکن وہ تمہارے لیے بہت اچھا ہے، کیونکہ اللہ جانتا ہے کہ تمہارے لیے کیا بہتر ہے. اسی لیے تمہیں حکم دیا گیا ہے کہ بھاگ بھاگ کے نیکی کرو، سابقون اولون میں شامل ہو جاؤ. اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے تو تمہیں کوئی حکم نہیں دیتا. اسی لیے جب ہم تقدیر کے معاملوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے جھک جاتے ہیں نا کہ اللہ تیری رضا میں راضی ہو گیا، وہی میں نے آپ کو، مجھے بہت پسند ہے اسی لیے میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم بھی سنائی تھی، ایک تیری چاہ ہے اور ایک میری چاہ ہے، ہوگا وہی جو میری چاہت ہے. اگر تو اپنی چاہت کو میری چاہت میں بدل دے گا تو میں تجھے وہ بھی دے دوں گا جو تیری چاہت ہے، اور اگر تو نے ایسے نہ کیا تو میں تجھے تھکا دوں گا اس میں جو تیری چاہت. اور واقعی آپ دیکھیے آج کل کیا ہوتا ہے، ہم ہمیشہ یہ نہیں کہتے کہ ہائے ٹائم نہیں ہے، تھکے ہیں، اور جو ایکچولی جو اصل کام کرنا ہوتا ہے وہ ہم سے نہیں ہو رہے ہوتے کیونکہ ہمارے مائنڈ اتنے پری آکوپائڈ ہوتے. تو وہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں ہمیں بتاتے ہیں، لیکن ہمیں سمجھ آئے تو تب کی بات ہے نا. تو آئیے دیکھتے ہیں اگلی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یسألونکا، اور یہ یسألونکا جو بار بار کویسچنز آ رہے ہیں یہ وہ کویسچنز ہیں جو صحابہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے تھے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے جواب دے رہے ہیں کہ وہ سوال کرتے ہیں آپ سے ان الشہر الحرام، حرمت والے مہینوں کے بارے میں. اب دیکھیے آج حرمت والے مہینے جو ہے نا، یہ جب سے دنیا بنی ہے یہ مہینے تب سے حرمت والے مہینے. آج کتنے مسلمانوں کو یہ پتا ہے کہ یہ 4 مہینے حرمت والے ہیں؟ اگر آپ کسی سے پوچھو کہ ڈو یو نو کہ حرمت والے مہینے کون سے ہیں، تو کسی کو نہیں پتا ہوگا. میں نے تو بہت آزما کے دیکھا اس بات کو کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. اب دیکھیے حرمت ذوالقعدہ، ذوالحج اور محرم، یہ 3 مہینے آگے پیچھے، اور رجب علیحدہ سے آتا ہے. یہ 4 مہینے حرمت کے مہینے تھے. یہ اس وقت بھی حرمت کے مہینے تھے جب مشرکین مکہ جو ہیں وہ کہتے ہیں خانہ کعبہ میں بھی اگر اپنے باپ کے دشمن کو بھی سامنے دیکھ لیتے تھے تو ہاتھ نہیں اٹھاتے تھے. ساری ٹریڈنگ جو انہوں نے کرنی ہوتی تھی وہ اس مہینے کرتے تھے، بیکاز ان کو پتا ہوتا تھا کہ اس مہینے کوئی قافلہ لوٹا نہیں جائے گا. آج ہمیں پتا ہے کہ یہ مہینے حرمت کے مہینے. اللہ کرے کہ انشاءاللہ جب ہماری زندگیوں میں قرآن کھلتا ہے نا تو پھر ہمیں ساری سمجھ آ جاتی ہے کہ یسألونکا عن الشہر الحرام، وہ آپ سے سوال پوچھتے ہیں کہ حرمت والے مہینوں میں قتال جنگ کرنا فیہ اس میں، کہ کیا
حرمت کے مہینوں میں ہم جنگ کر سکتے ہیں؟ یہ کویسچن پوچھا تھا، کیونکہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اس وقت جو مشرکین مکہ تھے وہ باپ کے دشمن کو بھی، قاتل کو بھی سامنے دیکھ لیتے تھے تو ہاتھ نہیں اٹھاتے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اے نبی کل کہہ دیجئے کہ تعلن جنگ کرنا فی ہی اس میں کبیر بڑا گناہ ہے، وصد اور روکنا عن سبیل اللہ اللہ کے راستے سے، وکفر بہی اور اللہ کا کفر کرنا، والمسجد الحرام اور مسجد حرام کی طرف جانے سے روکنا، واخراج اور نکالنا اہل ہی اس کے گھروں سے، منہ اس سے، اکبر اس سے بھی بڑا گناہ ہے عند اللہ اللہ کے نزدیک۔ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ اس مہینوں میں جنگ کرنا جو ہے وہ بڑا گناہ ہے، لیکن اس سے بھی بڑا گناہ یہ تھا کہ انہوں نے جو مسلمانوں کے ساتھ کیا تھا کہ ان کو گھروں سے نکال دیا۔ وہ اللہ کے گھر جانے سے، آپ کو یاد ہے کہ جب وہ عمرہ کرنے آئے تھے تو ان کو روک دیا گیا تھا جب بیعت رضوان بھی ہوا تھا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا بتا رہے ہیں کہ فتنہ، اور پھر آگے کہہ رہے ہیں کہ والفتنہ تو، اور فتنہ اکبر زیادہ بڑا ہے من القتل، قتل کرنے سے بڑی بات ہے کہ فتنہ جو کریٹ ہو جاتا ہے نا، وہ سے فتنہ کیا ہوتا ہے کہ انسان کا ایمان نکل جاتا ہے۔ لوگ ایسی سچویشنز پیدا کر دیتے ہیں کہ انسان اپنے ایمان پہ قائم نہ رہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کہہ رہے ہیں کہ جو تم اپنی تو حرکتیں دیکھو، وہ جو مشرکین مکہ کو بتایا جا رہا ہے کہ تم ایک واقعہ ہوا تھا کہ وہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کو بھیجا تھا جنگ، اس لیے کہ وہ جا کے دیکھیں کہ وہاں پہ مشرکین مکہ کیا کریں، کیونکہ وہ جنگ کی تیاریاں کر رہے تھے۔ تو جیسے آج کل نہیں ہوتا کہ جاسوس دوسرے جگہ جا کے خبریں لے کے آتے ہیں، وہ ہوا کیا کہ یہ جو مہینہ تھا جس میں حرمت والا مہینہ تھا، اس کی ڈیٹ میں آخری دن میں ان کو تھوڑی غلطی لگ گئی، اور وہاں پہ قافلہ جو تھا اس کو لوٹا اور اس کا ایک بندہ اس میں سے وہ مارا گیا۔ تو وہ اتنی بڑی یہ بات بن گئی، انہوں نے کہا یہ مسلمان اپنے آپ کو کہتے ہیں، یہ تو دین ابراہیم پہ ہیں، اور دین ابراہیم جو ہے اس میں اس زمانے سے یہ مہینے جو حرمت کے تھے اور انہوں نے یہ کیا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ادھر اس کا جواب دے رہے ہیں کہ وہ جو قتل ہوا ہے، جو غلطی سے خطائے قتل تھا، جس کا انہوں نے بعد میں سارا اس کا حساب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا فیصلہ بھی اسی کے مطابق کیا تھا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے کہ ان سے پوچھو کہ تم نے جو حرکتیں کی ہیں، تم اللہ کے راستے سے روکتے ہو، تم نے لوگوں کو ان کے گھروں سے نکال کے باہر پھینک دیا، تم نے اتنا فتنہ کریٹ کیا، وہ تو قتل سے بھی بڑا ہے۔ اور پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَا يَزَالُونَ اور وہ ہمیشہ رہیں گے، يُقَاتِلُونَكُمْ وہ سب تم سے لڑتے رہیں گے، حتیٰ یہاں تک کہ يُرُدُّوكُمْ کہ وہ سب پھیر دیں، عن دینکم تمہاری دین سے، ان اگر ان استطاعتو اگر وہ استطاعت رکھے۔ یہ کون خبر ہمیں دے رہا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ ہمیشہ یہ کوشش کرتے رہیں گے کہ وہ کسی نہ کسی طرح سے تمہیں تمہارے دین سے پھیر دے۔ وَمَنْ يَرْتَدِدْ اور جو کوئی بدل دے، پلٹ جائے، منکم تم میں سے، ان دین ہی اپنے دین سے، فَيَمُتْ اور وہ مر جائے، فَهُوَ كَافِرٌ اور وہ کافر ہی ہو، فَأُولَئِكَ اور یہی لوگ ہیں، حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ کہ ضائع ہو گئے ان کے اعمال، فی الدنیا دنیا میں، والآخرات اور آخرت میں۔ کہ وہ لوگ جو ایسے لوگوں کی باتوں میں آ جاتے ہیں وہ اپنا دین ہی ختم کر دیتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جو لوگ ایسے ہوں گے اور وہ اسی حالت میں مر جائیں گے، ان کے سارے اعمال جو انہوں نے اس دنیا میں کیے ہیں اور آخرت میں بھی جو انہوں نے اعمال، ان کو رزلٹ جو ملے گا آخرت میں بھی ان کو کچھ نہیں ہوگا، ان کو کچھ نہیں ملنے والا، اور حابطت اعمالہم ان کے اعمال سارے ضائع ہو جائیں گے۔ اولئک یہی لوگ ہیں، اصحاب النار جو دوزخ والے ہیں، ہم فیہا خالدون اور ہمیشہ اس میں رہیں۔ اللہ اکبر، ربنا لا تجعلنا من ان الذین بے شک وہ لوگ جو آمنوا ایمان لائے، والذین اور وہ لوگ جو ہاجروا جنہوں نے ہجرت کی۔ ہجرت کنہوں نے کی تھی؟ صحابہ اکرام نے ہجرت کی تھی نا، اپنے گھر بار چھوڑے تھے، اولادیں چھوڑی، اپنے کاروبار چھوڑے، وہ پیدا جس جگہ پہ ہوئے تھے وہ کیسے نکلے تھے وہاں سے۔ دیکھیں ایک ہجرت وہ ہوتی ہے جو انسان، جیسے ہم لوگ ہیں، جیسے امریکہ آئے اپنے کاروبار کے لیے، کوئی پڑھنے کے لیے آ گیا، ان کو جاب یہاں پہ مل گئی، یہ وہ ہجرت نہیں ہے۔ ہجرت وہ ہوتی ہے جو اللہ کے لیے کی جاتی ہے۔ والذین ہاجروا وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی، وجاہدوا اور جہاد کیا۔ جہاد، دیکھیں جہاد کیا ہوتا ہے
کہ انسان اپنی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی نعمتیں عطا کی ہیں نا اس سے اللہ کے راستے میں لگا دینا. اور آگے فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں جنہوں نے جہاد کیا اور جنہوں نے ہجرت کی، اولئک، اتنی خوبصورت یہ آیت ہے کہ یہی لوگ ہیں، یرجونا، وہ سب امید رکھتے ہیں، رحمت اللہ، اللہ کی رحمت کی، واللہ، اللہ غفور الرحیم، بڑا معاف کرنے والا، بڑا ہی رحیم ہے، بار بار رحم کرنے والا ہے. وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں اپنی ساری نعمتوں کو لگا دے. دیکھیے ہم کیسے لگائیں اللہ کے راستے میں اپنی نعمت. جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں مال دیا ہے اس کو اللہ کے راستے میں لگانا. جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اگر مجھے زبان دی ہے بولنے کے لیے، اس کی نعمت ہے نا، تو اس کو ایسی باتیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام پھیلانے والے ہوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں چلنے کی توفیق دی ہے تو ہم ایسے راستوں پر چلیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پسندیدہ راستے. اللہ نے ہمیں ہاتھ دیے ہیں تو ہم ان ہاتھوں سے ان لوگوں کی ہیلپ کر سکیں جو نہیں اس قابل کہ وہ کوئی کام کرے. ہر نعمت جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دی ہے یہ اس کا صدقہ ہے. اس سے پہلے کہ وہ نعمت ضائع ہو جائے، آپ دیکھیے کہ کیسے احساس ہوتا ہے. آپ لوگوں کے گھروں میں اگر کوئی بزرگ ہے نا آپ کے، تو تب آپ کو احساس ہوگا اس بات کا کہ کس طرح سے زندگی اتنی تیزی سے گزر. آپ اپنی امی کو دیکھیے، آپ اگر آپ کے ساتھ آپ کی ساس ہے ان کو دیکھیے کہ ایک زمانے میں وہ کیسے ہوتے تھے، کس طرح سے. دیکھیے آج ہم کھانا کھاتے ہیں، آرام سے چباتے ہیں، ہر کھا پی کے وہ گئے، لیکن کبھی دانت آپ دیکھیں جب اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک ایسا وقت لاتا ہے کہ جو یہ نعمت ختم ہو جاتی